मुफ्ती तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैयत को गुस्ल और कफन देने का तरीक़ा। मैयत को गुस्ल और कफन देने का सुन्नत तरीक़ा बता दें अकबर साहब फैसलाबाद से। देखें, गुस्ल देने का तरीक़ा तो ये है कि मैयत को किसी भी फट्टे वगैरह पर लिटाएं और उसके ऊपर मोटी चादर डालें। आजकल बहुत पतली चादर डाली जाती है, जब मैयत को गुस्ल दिया जाता है तो सतर साफ नज़र आ रहा होता है, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, मैयत की बेकरामी भी है ये। तो मोटी चादर मैयत के ऊपर डाली जाए कि गीली होने के बाद सतर नज़र ना आए। तो मोटी चादर डालने के बाद उसके कपड़े उतार दिए जाएं और फिर सबसे पहले मैयत को इस्तिंजा कराया जाए, यानी जो है वो कोई हाथों पे ना मोटा कपड़ा बांध के इस्तिंजा कराया जाए ताकि शर्मगाह पे बग़ैर हाइल के हाथ ना लगे। और बेहतर यही है कि मैयत को जो गुस्ल दें, उसके बाप है तो बेटा गुस्ल दे, भाई गुस्ल दे, ये करीबी लोग, माँ है तो बेटी या बहन गुस्ल दे, ताकि क्योंकि ऐसे मौके पे इंसान किसी अजनबी आदमी के बारे में नहीं बर्दाश्त करता कि उसके हाथ मेरी बॉडी पे लगे, तो इसलिए करीबी रिश्तेदार को चाहिए कि गुस्ल दे। तो इस्तिंजा कराने के बाद फिर मैयत को प्रॉपर वज़ू कराया जाए और वज़ू में नाक में पानी ना डाला जाए, बल्कि यानी मुँह में कुल्ली भी ना कराई जाए, बल्कि ये जो है ना रुई को गीला करके 3 दफ़ा दांतों पे फेर दिया जाए। इसी तरह 3 दफ़ा दाएं नाक और बाएं नाक पे गीली करके रुई को घुमा दिया जाए, बस इतना काफ़ी है। बाकी फिर पूरी बॉडी पे पानी बहा दिया जाए। उसके बॉडी पे पानी बहाने का तरीका ये है कि मैयत को पहले आप लेफ़्ट करवट पे लिटाएं। लेफ़्ट करवट पे लिटाने में ये होगा कि राइट जो उसका हिस्सा है वो पहले सर से लेके पाँव तक धो दिया जाए उसके, और नीम के पत्तों से दे दिया जाए या साबुन से भी देना जायज़ है। बेहतर है कि नीम के पत्तों को पानी में बॉयल करके उससे गुस्ल दें, या बेरी के पत्तों को गुस्ल, ताकि उससे सफाई ज़्यादा होती है, मकसद सफाई है। तो दाएं पहलू पूरा धुला दिया जाए, उसके बाद मैयत को सीधी करवट पे लिटाया जाए, तो उससे लेफ़्ट पहलू वो ऊपर आ जाएगा, तो फिर लेफ़्ट पहलू को पूरा धो दिया जाए। तो ये गुस्ल होगा। मर्द का भी इसी तरह है, औरत का भी गुस्ल इसी तरह है। कफन देने का तरीका ये है कि मर्द को 3 कपड़ों में कफन दिया जाता है और औरत को 5 कपड़ों में कफन दिया जाता है। तो उसकी तफसील फिर इंशाअल्लाह मैं किसी और वक्त बताऊंगा। मर्द को जो है ना, एक बड़ी चादर होती है, एक इज़ार होता है, एक कमीज़ होती है। यानी मर्द का तो बहुत आसान तरीका है कि एक इज़ार हो। अब जो है ना, इसमें पूरा एक ख़ास तरीका है कि किस तरह से लिटाया जाए मैयत को ताकि वो इज़ार और कमीज़ पहनने में आसानी हो। तो वो बेहतर है कि आप अपने किसी करीबी इमाम से रब्ता कर लें, वो आपको यानी प्रैक्टिकल करके दिखा देंगे। ये चीज़ें ऐसे समझाने से मुश्किल से समझ में आती हैं, तो किसी को करता हुआ देख लें तो ज़्यादा अच्छी तरह समझ में। मैयतें तो मेरे ख्याल होती होंगी। आप कहाँ से हैं? ये साहब हैं कहाँ से, ताकि मुझे पता चले इनके यहाँ लोग का इंतकाल होता है कि नहीं होता। फैसलाबाद से हैं ना आप? तो फैसलाबाद में भी मेरी मालूमात के मुताबिक लोग मरते हैं जैसे बाकी दुनिया में मरते हैं। तो आप फैसलाबाद में ना कोई करीबी इमाम से रब्ता कर लें, या कोई भी जहाँ मैयत हुई है उनको देख लें। तो 3 यानी खुलासा उसका ये होगा कि मर्द को 3 कपड़ों में और औरत को 5 कपड़ों में दफन किया जाता है, और ये सारे अनसिले कपड़े होते हैं। तो कैसे किया जाता है उसका ख़ास तरीक़ा है, वो आप किसी से पूछ लें तो वो ज़्यादा आपके लिए सूटेबल है। वरना बहश्ती ज़ेवर हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, और जामियतुर रशीद वालों ने उसका एडिशन शाया किया बहुत आसान करके। उसका नाम है तसहील बहश्ती ज़ेवर। वो हर घर में होनी चाहिए किताब। उसमें बहुत प्रॉपर तरीके से पूरा तरीका कफन दफन का लिखा हुआ है, उसका मुताला कर लें। ऐसे मेरे लिए ना इसको वीडियो में समझाना, जब तक मैं कफन या मैयत लिटा के ना दिखाऊं, मेरे लिए समझाना मुश्किल होगा। समझा तो दूंगा इंशाल्लाह, लेकिन बहुत टाइम लग जाएगा इसमें। जनाजे के सामने कुरान पढ़ने की हकीकत। जनाजे के सामने जो लोग कुरान पढ़ते हैं या सूरह यासीन पढ़ते हैं, क्या ये अमल हदीस से साबित है या बिदत है? अब्दुस समद साहब ने इंडिया से पूछा है। जनाजे के सामने स्पेशल जनाजे की वजह से कुरान पढ़ना या सूरह यासीन पढ़ना, मेरे इल्म में ऐसी कोई हदीस नहीं है। तो और जब तक जनाजे को नहलाया ना गया हो तो उसके सामने तिलावत करने को फ़ुक़हा ने गलत लिखा है, नाजायज़ लिखा है। तो जब तक जनाजे को नहलाया ना जाए तो फिर नहलाने के बाद आप उसके सामने कुरान पढ़ सकते हैं, लेकिन कोई सुन्नत अमल नहीं है। होता यह है कि जब जनाजे को नहला के लाया जाता है, घर में रखा जाता है, तो जब तक यानी नमाज जनाजा के लिए लोग जमा नहीं होते, मैयत को घर में रखा जाता है,
تو اس دوران علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کریں. وہ اس لیے کہتے ہیں کہ ورنہ اگر تلاوت نہیں کریں گے تو ادھر ادھر کی فضول باتیں کرنا شروع کر دیں گے لوگ, غیبتیں بھی شروع کر دیتے ہیں. اب جنازہ رکھا ہوا ہے تو بہتر ہے نا کہ اللہ کو یاد کیا جائے, اللہ کا ذکر کیا جائے, آخرت کی یاد کو تازہ کیا جائے. تو علماء اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں بیٹھ کے قرآن پڑھ لو یا سورہ اخلاص پڑھ لو, سورہ یاسین پڑھ لو, کوئی بھی سورت پڑھ لو, تاکہ آپ فضول چیزوں میں اپنا ٹائم برباد نہ کریں. اس وجہ سے کہا جاتا ہے. اور اس میں پھر جنازے کی میت کے ایصال ثواب کی نیت بھی کی جا سکتی ہے, کیونکہ اس میں بہرحال فقہا کا اختلاف ہے کہ میت کے لیے قرآن پڑھنا جائز ہے یا نہیں ہے. اور صدقے کے بارے میں تو ہمیں حدیث ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابیہ نے پوچھا فاتصدق عنہا, میری ماں کا انتقال ہو گیا, میں صدقہ کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں. تو جمہور علماء نے اس سے استدلال کیا کہ جب صدقہ بھی ایک نیکی ہے تو وہ نیکی پہنچائی جا سکتی ہے میت کو, تو اس میں ایک علامت بیان کی ہے کہ کوئی بھی نیک عمل پہنچایا جا سکتا ہے. تو قرآن کی تلاوت بھی نیک عمل ہے. بعض فقہا کہتے ہیں کہ نہیں, صدقہ تو جائز ہے کیونکہ حدیث میں صدقے کا ذکر ہے, تلاوت کا ذکر نہیں ہے, لہذا تلاوت جائز نہیں. تو اختلاف رائے ہے اس میں. بر صغیر میں چونکہ فقہ حنفی کو فالو کیا جاتا ہے, اور میری رائے میں فقہ حنفی کی دلیل بہت مضبوط ہے, کیونکہ احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اصول یہ رہا ہے کہ جزئیے کے ضمن میں کلیات سکھائے جاتے ہیں. جیسے قرآن میں آتا ہے نا لا تقل لہما اف, ماں باپ کو اف مت کرو, تو یہ ایک مثال ہے, مطلب یہ کہ تکلیف نہ دو. تو اسی طرح جو حدیث میں آتا ہے صدقہ کر سکتے ہو میت کے لیے, تو ایک مثال ہے, مطلب یہ کہ کوئی بھی نیکی کی جا سکتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ حنفیہ کا جو قول ہے نا اس میں ذرا وسعت زیادہ ہے, اللہ کی رحمت کو آپ پھیلا دیتے ہیں کہ بھئی اگر میت کے لیے تلاوت بھی جائز ہونے کا ہم فتویٰ دیں گے تو اس سے اس بہانے لوگ تلاوت کریں گے, ثواب حاصل کریں گے, اور اللہ سے امید ہے کہ اللہ اس میت کو اس ثواب پہنچائے گا. تو اچھا ہے نا, اللہ کی رحمت سے اچھی امیدیں لگائیں. تو ویسے بھی شریعت کا مزاج ہے کہ جس چیز میں رحمت والا عنصر غالب ہو اس قول پہ آپ کو فتویٰ دینا چاہیے. یہ ہماری رائے ہے. اگر کوئی اس سے اختلاف کرتا ہے تو وہ اس کا اپنا مسئلہ ہے. تو اس لیے جنازے کے پاس قرآن پڑھنا الگ سے کوئی اس کی فضیلت ہمارے علم میں نہیں ہے حدیث میں, لیکن کہا اس لیے جاتا ہے کہ وہاں بیٹھ کے ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے بہتر ہے کہ آپ قرآن پڑھ لیں. البتہ قرآن خوانی میت کے لیے یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ قرآن خوانی کو کہتے ہیں کہ لوگوں کو قرآن پڑھنے کے لیے جمع کرنا. تو قرآن پڑھنے کے لیے جو جمع ہے نا, تو اجتماعی عمل کے لیے ثبوت ضروری ہے, یہ خوب ذہن میں رکھیں. جیسے آپ اپنے طور پر 2 نفل کبھی بھی پڑھ لیں جائز ہے, لیکن اگر آپ لاؤڈ سپیکر میں اعلان کرتے ہو یا کارڈ چھپواتے ہو یا منادی کراتے ہو آؤ میں اشراق کے 2 نوافل پڑھ رہا ہوں, تمام حضرات سے گزارش ہے کہ مسجد میں آ جائیں, اب یہ اجتماعی عمل بن گیا, یہ بدعت ہو جائے گا. تو اجتماع کے لیے آپ کو دلیل کی ضرورت ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ اجتماعی قرآن خوانی یہ بدعت عمل ہے, کیونکہ یہ ایصال ثواب کے لیے آپ ایک عبادت کر رہے ہیں, اور اجتماعی سطح پہ تو ہمیں نہیں ملتا صحابہ کرام میں کہیں کسی نے کبھی اجتماع کیا ہو. حضرت ابو بکر کا انتقال ہوا, کہیں نہیں ملتا کہ حضرت عمر نے تمبو لگایا ہو اور سب لوگوں کو جمع کر کے ان کی قرآن خوانی کی ہو. حضرت عمر کی شہادت ہوئی تو کہیں نہیں ملتا کہ حضرت عثمان نے ان کے لیے قرآن خوانی کی ہو. یہ ثابت نہیں ہے, اور اس پر علماء کے فتاوی بھی موجود ہیں. البتہ برکت کے لیے قرآن خوانی ایک الگ چیز ہے. برکت کے لیے یعنی مکان دکان کی برکت میں جو قرآن خوانی ہے وہ عبادت نہیں ہے, وہ از قبیل رقیہ ہے, رقیہ دم. تو اس کے لیے ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بہرحال بعض علماء اس کو بھی بدعت اس لیے کہتے ہیں, بدعت تو نہیں یعنی بدعت کی تائید کا ذریعہ بنتی ہے. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ اس زمانے میں برکت کے لیے بھی قرآن خوانی نہیں کرنی چاہیے, بلکہ برکت کے لیے گھر کے اپنے لوگ مل کے قرآن پڑھ لیں یا نماز پڑھ لیں یا دعا مانگ لیں. لیکن بہرحال اگر کوئی برکت کے لیے قرآن خوانی کرواتا بھی ہے تو اس کی بہرحال گنجائش موجود ہے. احتیاط اسی میں ہے کہ اس کو ترک کیا جائے, کیونکہ لوگ ایصال ثواب اور برکت والی قرآن خوانی میں فرق محسوس نہیں کرتے, تو وہ دونوں کے ایک ہی سمجھتے ہیں, اس سے پھر بدعت کی تائید ہوتی ہے.